Dear students, the topic of our essay is My Aim in Life. मेरी जिंदगी का मकसद। दूसरा हो सकता है So let us start essay. Aim means an ambition or a desire for one's future. मकसद हयात किसी शख्स के मुस्तकबिल के इरादे या ख्वाहिश का नाम है। एम्बिशन और एम वो एक ही तकरीबन मिलती जुलती चीज़ें हैं। डिज़ायर का मतलब ख्वाहिश और फ्यूचर का मतलब मुस्तकबिल। इट हेल्प्स अस इन कीपिंग आवर अटेंशन फोकस्ड ऑन अ पर्टिकुलर टारगेट। ये हमें अपने मखसूस इरादे पर तवज्जो देने में हमारी मदद करता है। अटेंशन फोकस का मतलब है एक ही किसी मकसद पर जो है ना फोकस हो, तवज्जो उस पर मरकूज़ हो। पर्टिकुलर ख़ास, और टारगेट का मतलब है जो एक टारगेट होता है। इट इज़ लाइक अ गाइडिंग स्टार, ये रहनुमाई करने वाले सितारे की मानंद होता है। इट मोटिवेट्स अस, ये हमें मेहनत करने पर उकसाता है, मोटिवेट करता है। इट फोर्सेस अस टू बी हार्ड वर्किंग, ऑनेस्ट एंड पंक्चुअल इन आवर एफर्ट्स। ये हमें फोर्स करता है, मजबूर करता है कि हम अपनी कोशिशों में मेहनती, ईमानदार और वक्त के पाबंद बन जाएं। सो पंक्चुअल का मतलब होता है पाबंद, और एफर्ट्स का मतलब कोशिशें। देर आर वेरियस एम्स सेट बाई पीपल, मुख्तलिफ लोगों के मकसद हयात मुख्तलिफ होते हैं, यानी हर एक इंसान की अलग अलग ख्वाहिश होती है। वेरियस का मतलब है मुख्तलिफ। एवरी वन हैज़ एन एम इन लाइफ, हर शख्स की ज़िंदगी का कोई ना कोई मकसद ज़रूर होता है। मोस्टली पीपल विश टू बिकम डॉक्टर्स, engineers और ऑफिसर्स एट्सेट्रा। ज़्यादातर लोग डॉक्टर, इंजीनियर या ऑफिसर बनने की ख्वाहिश रखते हैं। बट आफ्टर पासिंग माई MA in English, I want to become a lecturer in English. लेकिन MA इंग्लिश करने के बाद मैं इंग्लिश का लेक्चरर बनना चाहता हूँ। नो डाउट टीचिंग इज़ नॉट अ पेइंग प्रोफेशन, बिलाशुबा इस शोबे में ज़्यादा रकम के लिहाज से सिला नहीं मिलता, यानी इस पेशे में ज़्यादा आमदन नहीं है। इट नीड्स पेशेंस, सेक्रीफाइस एंड कंटेंटमेंट। इस पेशे के लिए सब्र तहम्मुल, कुर्बानी और कनाहत ज़रूरी हैं। पेशेंस, सब्र, सब्र तहम्मुल। सेक्रीफाइस का मतलब कुर्बानी, और कंटेंटमेंट का मतलब होता है कनाहत। I think money is not the only thing which can bring happiness in human life. मैं समझता हूँ कि सिर्फ दौलत ही से इंसानी ज़िंदगी में खुशियाँ नहीं आती। I have an urge to read and then to share it with others. मुझे मताला करने और इसे दूसरों तक पहुँचाने का बहुत शौक़ है। अर्ज का मतलब है शौक़ है, और रीड का मतलब मताला करना, पढ़ना, और शेयर का मतलब दूसरों तक पहुंचाना। दिस प्रोफेशन वुड प्रोवाइड मी सच अ चांस, इस पेशे में आकर मेरा ये ज़ौक़ पूरा हो जाएगा। आई विल शेयर द विजडम, एक्सपीरियंस एंड फिलॉसफी ऑफ ग्रेट राइटर्स विद माई स्टूडेंट। मैं अपने तलबा तक अजीम लोगों की हिकमत, तजुर्बा और फ़लसफ़ा पहुंचाऊँगा। विजडम का मतलब होता है हिकमत, एक्सपीरियंस का मतलब तजुर्बा। तो ग्रेट राइटर्स का अजीम जो लोग हैं, अजीम मुसन्निफ़ हैं। दिस शेयरिंग ऑफ थाट्स एंड आइडियाज़ वुड गिव मी सेटिस्फेक्शन, दैट इज़ द मेन एम ऑफ ह्यूमन लाइफ। उनको ये ख्यालात और नज़रियात मुंतकिल करके मुझे दिली सुकून होगा, जो हर इंसान की ज़िंदगी का मकसद है। टीचिंग इज़ अ नोबल प्रोफेशन। टीचिंग एक बहुत ही मुअज़्ज़ज़ पेशा है। नोबल का मतलब है मुअज़्ज़ज़, प्रोफेशन, पेशा। अ टीचर परफॉर्म्स द मोस्ट इम्पॉर्टेंट ड्यूटी ऑफ बिल्डिंग करेक्टर इन अ सोसाइटी।
ایک ٹیچر اپنے معاشرے میں کردار سازی جیسا اہم فریضہ سر انجام دیتا ہے، یعنی معاشرے میں جو کریکٹر بلڈنگ کا پروسیس ہے، کردار سازی کا، وہ ٹیچر کے ذمہ ہوتا ہے. ایز اے ٹیچر آئی وڈ گیٹ اے چانس آف بلڈنگ دی کریکٹر آف مائی اسٹوڈنٹس. بطور ٹیچر مجھے اپنے طلباء کی کردار سازی کا موقع ملے گا، یعنی میں ان کی کردار سازی کروں گا. آئی وڈ گیو دیم اے لبرل آؤٹ لک ان لائف. میں انہیں وسیع نظر بناؤں گا. لبرل آؤٹ لک کا مطلب ہے وسیع نظری. اٹ از ناٹ اونلی اے پروفیشن بٹ آلسو اے سیکرڈ مشن. یہ ایک پیشہ ہی نہیں ہے بلکہ ایک مقدس مشن بھی ہے. سیکرڈ کا مطلب ہے مقدس اور مشن کا مطلب مشن ہے. آئی وڈ ٹرائی ٹو انکلکیٹ in my students a desire for leading a noble and virtuous life. میں اپنے طلباء میں شریفانہ اور نیک زندگی گزارنے کی تڑپ پیدا کرنے کی کوشش کروں گا. انکلکیٹ کا مطلب ہے منتقل کرنا، کسی پیدا کرنا. تو اسٹوڈنٹس کا مطلب اپنے طلباء، ڈیزائر کا مطلب خواہش، اور ورچوس لائف کا مطلب ہوتا ہے نیک زندگی. I would prepare my students as a good citizens and a respectable human being. میں اپنے طلباء کو ایک اچھا شہری اور معزز انسان بننے کے لیے تیار کروں گا. پریپیئر کا مطلب تیار کرنا، گڈ سٹیزن اچھا شہری، اور ریسپیکٹیبل کا مطلب معزز ہیومن بینگ انسان. آئی لو دس پروفیشن فرام دا کور آف مائی ہارٹ. میں اس پیشے کو دل کی گہرائیوں سے پسند کرتا ہوں. کور آف مائی ہارٹ کا مطلب دل کی گہرائیوں سے. اے گڈ ٹیچر ونز ریسپیکٹ ان دا سوسائٹی. ایک اچھا ٹیچر معاشرے میں باعزت مقام حاصل کرتا ہے معاشرے میں. آور اسلامک ہسٹری از فل آف سچ ایونٹس ویئر پرنسز ارینج دی شوز آف دیئر ٹیچر. ہماری اسلامی تاریخ ایسے واقعات سے بھری پڑی ہے جہاں وقت کے شہزادوں نے اپنے اساتذہ کی جوتیاں سیدھی کی ہیں. A teacher is declared as a spiritual father. ایک استاد کو روحانی باپ قرار دیا گیا ہے. ڈکلیئر قرار دیا گیا ہے. اسپریچول، روحانی. He always feels pride on the success of his pupils. اسے اپنے شاگردوں کی کامیابی پر ہمیشہ فخر ہوتا ہے. پیپل سے مطلب شاگرد. In this way teaching has its own reward. اس لحاظ سے دیکھا جائے تو اسے اپنی محنت کا صلہ مل جاتا ہے، ریوارڈ مل جاتا ہے. A teacher finds himself among the shining faces full of hopes and excitement. ایک ٹیچر یا استاد اپنے آپ کو جوش و خروش سے چمکتے چہروں کے درمیان موجود پاتا ہے. یعنی اس کے اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ جوش و خروش سے بھرے ہوتے ہیں، ان کے چہرے چمک رہے ہوتے ہیں آنے والے فیوچر کے لحاظ سے. تو استاد جو ہے وہ اپنے آپ کو ان کے درمیان موجود پاتا ہے. دس کیپس ہم ایکٹیو اینڈ ہوپ فل ان ہز ہول لائف. اس چیز سے استاد کو اپنی زندگی میں یعنی اس کی وجہ سے وہ چست بھی رہتا ہے اور وہ پر امید بھی رہتا ہے. استاد کو بھی یہ چیز مدد کرتی ہے کہ وہ چست اور ہوپ فل رہتا ہے، پر امید رہتا ہے. آئی ایم ورکنگ ود زیسٹ اینڈ زیل ٹو جوائن دس پروفیشن. میں اس پیشے کو اپنانے کے لیے بہت جوش و خروش سے کام کر رہا ہوں. زیسٹ اینڈ زیل کا مطلب ہے جوش و خروش، اور جوائننگ یعنی اپنا لینا، جوائن کرنا. If I join it, the ambition of my life will be fulfilled greatly. اگر میں نے اسے اختیار کر لیا تو میرا مقصد حیات پورا ہو جائے گا. May God help me in achieving my aim. اللہ تعالیٰ مجھے اپنے مقصد میں کامیاب کرے. Thank you so much for watching my video.